नाजरीन, क्या ईरान और अमेरिका की खतरनाक जंग खत्म होने के करीब है? क्या रूस इस जंग को रोकने में अहम किरदार अदा करने जा रहा है? और क्या खलीज में तेल की सप्लाई बंद होने से दुनिया एक बड़े मुआशी बहरान की तरफ बढ़ रही है? अमेरिकी सदर ट्रंप ने ईरान को दावा किया है कि ईरान के साथ जारी जंग बहुत जल्द खत्म हो सकती है। क्या वाकई जंग खत्म होने वाली है? क्या आबनाए हरमुज बंद होने से मुआशी मईशत हिल जाएगी? और क्या अमेरिका इस जंग की भारी कीमत अदा कर रहा है? तो आज अपने इस व्लॉग में हम बताएंगे कि ईरान और अमेरिका की जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, रूस की खुफिया सिफारती कोशिशें क्या कर रही हैं, तेल की आलमी मार्केट पर असरात और वो हकायक जो शायद आपको कहीं और से ना सुनने को मिले। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं अहमद चौधरी। नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के साथ जारी जंग बहुत जल्द खत्म हो सकती है। उन्होंने ये बात रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कही। रूसी सदर से राबते के बाद सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान जंग जल्द खत्म हो सकती है। जब उनसे पूछा गया कि जंग चंद दिनों या हफ्तों में खत्म हो सकती है तो उनका जवाब था, मुझे लगता है जल्द, बहुत जल्द। उन्होंने बताया कि उनकी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से ईरान और यूक्रेन जंग के बारे में टेलीफोन पर मुस्बत गुफ्तगू हुई है। उन्होंने कहा कि रूस ईरान के साथ जंग खत्म कराने में मदद करना चाहता है और मैंने इनसे कहा है कि आप यूक्रेन जंग खत्म करके ज्यादा मदद कर सकते हैं, ताहम वो इस मामले में तामीरी किरदार अदा करना चाहते हैं। दूसरी जानिब रूसी सदर के मशीर यूरी ओकाशॉव का कहना है कि सदर ट्रंप के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरान के तनाज़े को जल्द सियासी और सिफारती तरीके से हल करने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की हैं। उन्होंने बताया कि सदर पुतिन ने खलीजी ममालिक के रहनुमाओं, ईरान के सदर और दीगर आलमी रहनुमाओं से होने वाले हालिया राबतों का जिक्र करते हुए कहा कि इन राबतों का मकसद ईरान जंग के जल्द खात्मे के लिए सिफारती रास्ता तलाश करना है। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा ने भी एक बयान में कहा कि चीन, रूस और फ्रांस समेत कई ममालिक ने ईरान से जंग बंदी के हवाले से राबता किया है। ताहम उन्होंने वाज़े किया कि किसी भी जंग बंदी के लिए पहली और बुनियादी शर्त यह है कि इसके खिलाफ जारियत दोबारा ना दोहराई जाए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान जंग मुमकिना तौर पर जल्द खत्म होने के बयान के बाद आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में नुमायां कमी रिकॉर्ड हुई है। मंगल को बैरल क्रूड की कीमत 4.2% कमी के बाद $94.79 फी बैरल तक आ गई, जबकि अमेरिकी खाम तेल 4% कमी के बाद $90.96 फी बैरल पर ट्रेड होता देखा गया। इब्तदाई ट्रेडिंग में दोनों में तकरीबन 11% तक कमी देखी गई थी। पीर को तेल की कीमतें रिकॉर्ड बुलंद तरीन सतह तक पहुंच गई थी और $200 फी बैरल से ऊपर चली गई थी। ताहम रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और ट्रंप की टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद मार्केट में खदशात कम हुए और कीमतों में नुमायां कमी देखी जा रही है। अमेरिका की जानिब से रूस पर आयद तेल की पाबंदियां नरम करने और हंगामी तेल ज़खायर जारी करने पर गौर की इतलात भी सामने आई हैं, जिसका मकसद आलमी मंडी में बढ़ती हुई कीमतों को काबू में रखना है। तज्जियाकारों के मुताबिक हालिया हालात के बायस तेल की कीमतों में आने वाले दिनों में शदीद उतार चढ़ाव बरकरार रह सकता है। रूसी सदर से गुफ्तगू के बाद सदर ट्रंप ने कहा कि अमेरिका तेल की किल्लत कम करने के लिए बाज़ ममालिक पर आयद तेल से मुतलिक पाबंदियों में नरमी कर सकता है। अमेरिकी सदर का मजीद कहना था कि अगर ईरान ने आबनाए हुर्मुज में तेल बरदार जहाज़ों की आमदोरफ्त रोकने की कोशिश की तो अमेरिका ईरान पर 20 गुना शिद्दत से मजीद सख्त हमला करेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर ईरान ने आबनाए हुर्मुज के जरिए तेल की तरसील रोकने की कोशिश की तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। दूसरी जानिब पाज़ारान इनकलाब ने वाज़े किया है कि ईरान पर हमले जारी रहे तो मशरिक़ वस्ता में 1 लीटर तेल भी बरामद नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने दावा किया कि ईरान के 51 बहरी जहाज़ तबाह कर दिए गए हैं और इनकी मिसाइल और ड्रोन्स की सलाहियत 10% बाकी बची है। उनका कहना था कि अब ईरान पर हमलों में लेज़र टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा जो पेट्रियट मिसाइल से सस्ती है। उन्होंने कहा कि तेल की कीमतें कम करने के लिए कुछ पाबंदियां खत्म कर रहे हैं। मजीद कहा कि अब ईरान के ड्रोन्स बनाने वाली फैक्ट्रियों पर हमले किए जाएंगे। उनका कहना था कि वार्निंग दरअसल आलमी तिजारत और उन ममालिक के मुफाद में है जो खलीजी ममालिक से तेल हासिल करते हैं, जिनमें चीन जैसे बड़े खरीदार भी शामिल हैं। उधर ईरानी हुकाम का कहना है कि जंग के खात्मे का फैसला ईरान खुद करेगा। जंग के बायस आबनाए हुर्मुज अमलन बंद हो चुकी है, जिसके नतीजे में 1 हफ्ते से भी ज़ायद अरसे से तेल बरदार जहाज़ों की आमदरफ्त मुअत्तल है, जबकि ज़ख़ीरा गाहें भरने के बायस तेल पैदा करने वाले ममालिक को पैदावार रोकना पड़ी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के करीबी साथी सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने सऊदी अरब की जानिब से ईरान के खिलाफ जंग में ना कूदने पर मायूसी का इजहार कर दिया
دیا۔ سینیٹر لنزے گراہم نے کہا کہ سعودی عرب ایرانی حکومت کے خاتمے کے لیے اپنی فوج استعمال کرنے سے انکار کر رہا ہے، جبکہ ایران نے خطے میں دہشت پھیلا رکھی ہے اور 7 امریکیوں کو قتل کیا ہے۔ سینیٹر لنزے گراہم نے سوال کیا کہ امریکہ سعودی عرب جیسے ملک کے ساتھ دفاعی سمجھوتہ کیوں کرے جو باہمی مفاد کے لیے جنگ میں لڑنے کو تیار نہیں۔ ٹرمپ کے قریبی ساتھی نے کہا کہ سعودی دارالحکومت ریاض میں امریکی سفارت خانہ ایران کے مسلسل حملوں کی وجہ سے خالی کرایا جا رہا ہے۔ ادھر امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا کہ ایران کا موجودہ حکومتی نظام خطے اور دنیا کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ مارکو روبیو کا کہنا تھا کہ ایرانی حکومت ریاستی وسائل کو دہشت گردی میں استعمال کر رہی ہے۔ امریکی حملوں کا مقصد ایران کے میزائل پروگرام کو تباہ کرنا ہے۔ ایران پر حملوں کا مقصد ایران کی اس صلاحیت کو ختم کرنا ہے۔ ہم بزور طاقت اس مقصد کو حاصل کرنے کی راہ پر گامزن ہیں۔ مارکو روبیو نے کہا کہ ایران کا موجودہ حکومتی نظام خطے اور دنیا کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ ایرانی حکومت دنیا کو یرغمال بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ ایران اپنے پڑوسیوں پر حملے کر رہا ہے، توانائی اور شہری آبادی کو نشانہ بنا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایران پڑوسی ممالک میں سفارت خانوں پر حملے کر رہا ہے۔ دوسری جانب ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر خارجہ کمال خرازی نے جنگ کے خاتمے سے متعلق بڑا بیان دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ معاشی دباؤ ہی امریکہ اور اسرائیل کو جارحیت سے روک سکتا ہے۔ دیگر ممالک پر معاشی دباؤ بڑھا تو تنازع کے خاتمے کے لیے مداخلت کر سکتے ہیں۔ دیگر ممالک گارنٹی دیں کہ امریکہ اور اسرائیل جارحیت نہیں کرے گا تو شاید معاملہ حل ہو۔ کمال خرازی نے کہا کہ امریکہ جھوٹا بیانیہ بنا رہا ہے کہ ایرانی عسکری طاقت کمزور پڑ گئی ہے۔ ایرانی افواج اس وقت بھی طاقت رکھتی ہیں اور ہم تو امریکہ کے خلاف طویل عرصے تک جنگ کے لیے تیار ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر خارجہ کا کہنا تھا کہ دفاعی صلاحیت کے لیے ایران کسی اور ملک پر انحصار نہیں کرتا بلکہ اسلحہ اور بارود خود بناتا ہے۔ ایرانی افواج کے پاس ضرورت کا تمام اسلحہ موجود ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نئے سپریم لیڈر کے انتخاب کا مطلب ہے کہ ایرانی نظام کا کام کر رہا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل جب سمجھ جائیں گے کہ ان کی حکمت عملی کام نہیں کر رہی تو یہ گیم کا اینڈ ہوگا۔ آخر میں امریکہ اور اسرائیل کو ایران کے خلاف جارحیت کو روکنا ہی پڑے گا۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے ایران کی جانب سے عرب ممالک پر داغے گئے ڈرونز اور میزائل حملوں کی تفصیلات جاری کر دیں۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق ایران نے حالیہ جنگ کے آغاز سے عرب ممالک میں اپنے اہداف پر 2000 ڈرونز اور 500 میزائل داغے۔ نیو یارک ٹائمز میں بتایا گیا ہے کہ ایران کے میزائل کم ہونے کے تاثر کے برخلاف حملوں کی شدت میں کوئی کمی نہیں آئی، جبکہ اسرائیل کی جانب سے ایران پر کیے جانے والے حملوں کی تفصیلات کی عدم فراہمی رہی ہے۔ دوسری جانب ایرانی پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ تل ابیب میں 10 خیبر چکن میزائل داغے ہیں۔ پاسداران انقلاب کے مطابق بتا دیا تھا کہ اب مقبوضہ فلسطین میں سائرن کے بعد سائرن کی گونج بند نہیں ہوگی، جبکہ امریکی نیوی پر بھی خیبر چکن میزائل سے حملہ کیا ہے۔ ایران کے خلاف جنگ امریکہ کو بہت مہنگی پڑ رہی ہے اور امریکی عوام اپنے ٹیکسز کی رقم کی بے دریغ خرچ پر نالاں ہیں۔ دعووں کے برعکس ایران کے خلاف یہ جنگ بھاری اخراجات کے باعث امریکہ کو بہت مہنگی پڑ رہی ہے اور امریکی عوام اپنے ٹیکسز کے پیسے کا ضیاع دیکھ کر ٹرمپ انتظامیہ سے تنگ آ گئے ہیں۔ ایران جنگ سے متعلق سینٹر فار اسٹریٹجک اینڈ انٹرنیشنل اسٹڈیز نے چشم کشا رپورٹ جاری کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی ٹیکس دہندگان کو ایران کے خلاف جنگ روزانہ $890 ملین کی پڑ رہی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ایران کے خلاف فضائی کارروائیوں میں روزانہ تقریباً $30 ملین خرچ ہو رہے ہیں۔ فوجی نقل و حرکت اور مشقوں پر $15 ملین یومیہ، جبکہ زمینی کارروائی پر $1.6 ملین روزانہ کے اخراجات ہیں۔ امریکہ دھماکوں، بموں، میزائلوں اور توپ خانے پر تقریباً $1.5 خرچ کر چکا ہے۔ ایرانی میزائلوں اور ڈرونز کو روکنے والے انٹرسیپٹر سسٹمز پر $1.7 ارب خرچ ہوئے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اگر جنگ 2 ماہ تک جاری رہی تو اس کی لاگت $95 ارب تک پہنچ سکتی ہے۔ ایک سروے میں امریکی عوام کی ایک بڑی تعداد ایران جنگ کے خلاف ہے اور ان کا کہنا ہے کہ ٹرمپ حکومت جنگ پر جنگ خرچ ہونے والے اربوں ڈالرز کو امریکی عوام کے فلاح و بہبود پر خرچ کرے۔ ویور سوال یہی ہے کہ کیا واقعی ایران اور امریکہ کے درمیان یہ خطرناک جنگ ختم ہونے جا رہی ہے یا یہ صرف ایک عارضی خاموشی ہے جس کے بعد خطہ ایک اور بڑی تباہی کی طرف بڑھ سکتا ہے؟ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عالمی طاقتیں سفارتکاری کے ذریعے اس تنازع کو ختم کر پائیں گی یا مشرق وسطی ایک طویل اور خطرناک جنگ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ فی الحال صورتحال انتہائی نازک ہے اور دنیا بھر کی نظریں اسی تنازع پر جمی ہوئی ہیں۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔